अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू इस्लामिक गाइडेंस उर्दू। क्या आपके दिमाग में भी ऐसे ख्यालात आते हैं जिन्हें ज़ुबान पर लाने से भी आपको शर्म महसूस होती है? क्या कभी नमाज में खड़े होकर ऐसे अजीब और गंदे वसवसे आते हैं कि आप खुद ही घबरा जाते हैं और फिर दिल में एक खौफ बैठ जाता है कि कहीं मैं गुनहगार तो नहीं हो रहा हूँ, कहीं अल्लाह मुझसे नाराज़ तो नहीं हो रहा? अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो हो सकता है आप एक ऐसी ख़तरनाक हकीकत का शिकार हों जिसे ज़्यादातर लोग समझ ही नहीं पाते हैं। आज मैं इस राज से पर्दा उठाऊंगी, आपको हकीकत बताऊंगी कि ये वसवसे आखिर आते क्यों हैं, और सबसे चौंका देने वाली बात, क्या ये वाकई ईमान की कमज़ोरी है या कुछ और ही है। ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि जो सच आज आप सुनने वाले हैं वो आपकी सोच, आपका ईमान और आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। यकीनन आप ये सोच सोच कर थक जाते होंगे कि आप बज़ाहिर बिल्कुल ठीक होते हैं, मगर अचानक जहन में ऐसे ख्यालात आने लगते हैं जिन्हें आप खुद भी पसंद नहीं करते। गंदे ख्यालात, ऐसे वसवसे जो दिल को बेचैन कर दे, ऐसे सवालात जो ईमान को हिलाने लगे। आप सोचते नहीं, लेकिन ये सवालात एक फ़िल्म की तरह आपके दिमाग में चलते हैं। इंसान अपने आप को समझाने की बहुत कोशिश करता है, इन ख़यालात से छुटकारा हासिल करने की कोशिश करता है, लेकिन ये ख़यालात बार बार वापस आ जाते हैं। हकीकत ये है कि आज के दौर में बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो इस कैफ़े से बिल्कुल महफूज हों। तकरीबन हर इंसान किसी न किसी अंदाज में इस अंदरूनी कश्मकश का सामना कर रहा होता है। कभी इबादत में दिल नहीं लगता, कभी नमाज के दौरान जहन भटक जाता है, और कभी ऐसे ख्यालात आते हैं, ऐसे ख्यालात जिनसे इंसान खुद घबरा जाता है। फिर दिल में ये खदशा पैदा होता है कि कहीं मेरा ईमान कमज़ोर तो नहीं हो रहा, या अल्लाह मुझसे नाराज़ तो नहीं है। अगर आप भी इस तरह के एहसासात से गुजर रहे हैं, परेशान हैं, तो ये मौजू आपके लिए नहायत अहम है। यहाँ मैं सिर्फ बात नहीं करूँगी बल्कि इस मामले की हकीकत को सादा और वाज़ेह अंदाज में ताकि आपका दिल इत्मीनान पाए, सुकून में रहे और आपका ज़मीर आपको मुलामत ना करे। ये साथ आपको ये भी बताऊंगी कि ऐसे ख्यालात क्यों आते हैं, क्या ये वाकई ईमान की कमज़ोरी की निशानी है, क्या हम अंदर से कुफ्र की राह पर तो नहीं चल रहे, या इसके पीछे कोई और ही वजह होती है। साथ ही अहादीस की रोशनी में आपकी रहनुमाई करूँगी जो दिल के शकूक को कम करने में मदद देगी। इसके अलावा मैं कुछ आसान और अमली तरीके भी आपको बताऊँगी जिन पर अमल करके इंसान इन वसवसों से निजात पा सकता है और अपने दिल को सुकून दे सकता है। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल मुतमईन हो, ज़हनी बेचैनी कम हो जाए और आपको हकीकी सुकून नसीब हो, तो इस पैगाम को आखिर तक ज़रूर सुनें। मुमकिन है यही बातें आपकी सोच में मुस्बत तब्दीली लाएं और आपको रूहानी तौर पर मजबूत बना दें। ये मौजू इसलिए भी अहम है क्योंकि आजकल तकरीबन हर शख्स किसी न किसी ज़हनी दबाव और फ़िक्री उलझन का शिकार है। मुख्तलिफ़ किस्म की परेशानियाँ इंसान के ज़हन को घेरे रखती हैं और सुकून से जीने नहीं देती। इस गुफ्तगू के दौरान मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाऊंगी कि वसवसे क्यों पैदा होते हैं, दीनी तालीमात इस बारे में क्या रहनुमाई देती हैं, और एक इंसान किस तरह इनसे बच सकता है। देखिए, वसवसे दरअसल ऐसे मनफी ख्यालात और शकूक होते हैं जो इंसान के दिलो दिमाग में आते ही रहते हैं। ये कभी अकीदे से मुतल्लिक होते हैं, कभी इबादत में शक की सूरत में ज़ाहिर होते हैं, और कभी बेबुनियाद खौफ या फ़िक्रों की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर आपको एक मिसाल बताती हूँ कि बाज़ औक़ात इंसान के ज़हन में ऐसे सवालात आ जाते हैं जो इसे परेशान कर देते हैं, जिनका कोई वजूद नहीं होता, लेकिन वो सवालात इंसान को इस कदर परेशान करते हैं, या इबादत के दौरान तवज्जो कायम नहीं रहती। इसी तरह रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल, कारोबारी फ़िक्र या दीगर उलझनें भी ज़हनी दबाव को बढ़ा देती हैं। कभी ऐसा भी होता है कि इंसान नमाज शुरू करता है, मगर चंद लम्हों बाद ही इसका जहन कहीं और चला जाता है, और इसे एहसास तब होता है जब नमाज ख़त्म होने लगती है। इसी तरह बाज़ औक़ात अपने अक़ीदे के बारे में बेवजह शक पैदा हो जाता है, जिससे इंसान खौफ़ज़दा हो जाता है। इंसान जो है वो वसवसे का शिकार हो जाता है कि उसका ईमान बाकी है भी है कि नहीं है। अब अहम सवाल ये है कि ये वसवसे क्यों आते हैं और इनके बारे में दीनी रहनुमाई क्या है, हमारा दीन इस्लाम इस बारे में क्या कहता है। इसको समझने के लिए हमें शरीयत और सुन्नत की तालीमात की तरफ रुजू करना होगा। रिवायात में आता है कि सहाबा कराम ने भी इस तरह के ख़यालात के बारे में सवाल किया, तो इन्हें बताया गया कि ऐसे ख़यालात का आना बज़ाते ख़ुद इस बात की अलामत हो सकता है कि इंसान का ईमान ज़िंदा है, क्योंकि वो इन ख़यालात को नापसंद करता है और इनसे बचना चाहता है। उलमाए कराम ने वजाहत की है कि ये ख़यालात दरअसल इंसान के लिए एक आज़माइश होते हैं, जैसे चोर इसी घर का रुख करता है जहाँ कुछ कीमती चीज़ें मौजूद होती हैं। इसी तरह मनफी ख़यालात भी इसी दिल में आते हैं जहाँ ईमान की कदर मौजूद होती है, जिसमें
جس دل میں ایمان مضبوط ہوتا ہے۔ اسی لیے انسان کو چاہیے کہ وہ ان خیالات سے گھبرانے کے بجائے صحیح رہنمائی اختیار کرے، اپنے ایمان کو مضبوط کرے اور مثبت اعمال کے ذریعے اپنے دل کو مضبوط بنائے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے شیطان کے مکر و جال کو وسوسے کی حد تک محدود کر دیا ہوا ہے، اس سے آگے نہیں بڑھایا۔ ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کے دلوں میں جو وسوسے پیدا ہوتے ہیں اس سے درگزر فرمایا ہے اور ان کو معاف فرمایا ہے، لہٰذا ان وسوسوں پر مواخذہ نہیں ہوگا بلکہ عمل پر مواخذہ ہوگا۔ ناظرین کرام، وسوسوں کی بیماری میں مبتلا آپ بہت سے لوگوں کو دیکھیں گے کہ وہ صبح شام کے اذکار میں سستی کا شکار ہوتے ہیں۔ وہ سوتے وقت، گھر سے باہر جاتے اور واپس آتے وقت کھانے پینے کے اوقات میں شرعی اذکار کا اہتمام نہیں کرتے۔ اسی طرح شیطان ان پر مزید حاوی ہو جاتا ہے۔ شیطان انسان کو برے خیالات اور تصورات میں جکڑ دیتا ہے تاکہ انسان زیادہ سے زیادہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو اور تکلیف میں ہی پڑا رہے۔ آج کا میرا ٹاپک یہ ایسا موضوع ہے جس کے حوالے سے ہر شخص پریشان ہے، آپ بھی پریشان ہیں، کیونکہ ہر شخص کے ذہن میں ہر وقت تفکرات کا تانا بانا بندہ رہتا ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ جانیں گے کہ ان وسوسوں کی وجوہات کیا ہیں، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حوالے سے کیا ارشادات ہیں اور ہم ان وسوسوں سے کیسے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، ایک اور حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کسی کے پاس شیطان آتا ہے اور کہتا ہے فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، یہاں تک کہ سوال کر دیتا ہے کہ تیرے رب کو کس نے پیدا کیا۔ تو معاملہ جب یہاں تک پہنچ جائے تو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگی جائے اور رک جائے۔ بخاری اور مسلم کی ایک دوسری روایت میں ہے کہ جب ایسے خیالات پیدا ہوں کہ بندہ کہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے۔ میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، اب آتے ہیں ان برے خیالات اور وسوسوں کی علاج کی طرف۔ ہم ایسے کون سے اعمال کریں جن کو کرنے سے ہمیں وسوسوں سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے؟ علماء اور فقہا کے نزدیک وسوسوں کا علاج ایمان کو قوی بنانے سے ہوگا، نیز شیطان کے راستوں کو کمزور بنانے سے علاج میں مدد مل سکتی ہے۔ آپ کثرت کے ساتھ نیکیاں کریں، اللہ تعالیٰ کی جانب رجوع کریں، زیادہ سے زیادہ ذکر، تسبیح اور استغفار کریں، نماز کی طرف لوٹیں اور اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ ایک اور بات جو قابل لحاظ ہے وہ یہ ہے کہ حرام چیزوں سے اجتناب کیا جائے۔ حرام چیزوں کے استعمال کی وجہ سے بھی وسوسے اور برے خیالات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس حوالے سے بھی آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت سے آگاہ کرتی جاؤں اور وہ عمل بھی بتاتے ہوں جو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وسوسوں کو دور کرنے کے لیے تجویز فرمایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے برے خیالات اور وسوسوں کی شکایت کی، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی نصیحت فرمائی کہ حرام مال اور حرام کاموں سے اجتناب کرو، اور جب بھی کھانے کے لیے بیٹھو تو لقمہ حلال پر یا غفور یا اللہ یا رحمان پڑھ کر کھاؤ۔ اس عمل سے برے خیالات آنا رک جائیں گے۔ پیارے ناظرین، اگر آپ بھی ایسے خیالات اور وسوسوں سے پریشان ہیں اور ان سے نجات چاہتے ہیں تو اس عمل کو ضرور کریں اور اس کو اپنے چاہنے والوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، کیونکہ یہ تو ہر انسان کا ہی معاملہ ہے۔ اگر آپ یہاں تک اس ویڈیو کو دیکھ چکے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ واقعی اپنے دل کے سکون کی تلاش میں ہیں، اور یقین کریں کہ یہی تلاش آپ کو اللہ کے قریب لے جاتی ہے۔ یاد رکھیں، وسوسے آنا کمزوری نہیں بلکہ یہ اس بات کی نشانی بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کا دل ایمان سے بھرا ہوا ہے۔ اصل کامیابی یہ ہے کہ ہم ان وسوسوں کے آگے ہار نہ مانیں بلکہ اللہ کی طرف رجوع کریں۔ اگر آج کی اس ویڈیو نے آپ کے دل کو ذرا سا بھی سکون دیا ہے، اگر آپ کو لگا ہے کہ آپ اکیلے نہیں ہیں، تو اس پیغام کو، اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانا بھی آپ کی ہی ذمہ داری ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایک شیئر، آپ کا ایک لائک کسی پریشان دل کے لیے سکون کا سبب بن جائے۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کی ایمان افروز اور دل کو سکون دینے والی ویڈیوز میں آپ تک مسلسل پہنچاتی رہوں تو ابھی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ کوئی بھی اہم ویڈیو آپ تک ضرور پہنچ سکے۔ آخر میں ہمیں کمنٹ کر کے بھی ضرور بتائیں کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، کیا آپ کو بھی ایسے وسوسے آتے ہیں؟ اس ویڈیو کا کون سا حصہ آپ کے دل کو زیادہ لگا ہے؟ الحمدللہ لکھ کر اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ کا ایک کمنٹ میرے لیے حوصلہ ہے اور دوسروں کے لیے رہنمائی بھی۔ ملتی ہوں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و نگہبان۔